नहीं क्या हुआ है हुजूर, आज आपने हाथ ऊपर किया था, ये नमाज में हाथ ऊपर करने वाली भी कोई सुन्नत तो नहीं आ गई है? और मैं नहीं जी चाहता था जन्नत में हाथ पहुंच गया था, खजूर ले आओ, हुजूर का गोशा ले आओ, लेकिन नहीं लाया, जी चाहता था मेरा। और देखिए जब सुलह के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले गए और हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक मुसल्ला इमामत पर खड़े हुए, 2 रक्अतें पढ़ चुके थे, पीछे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, हदीस के लफ्ज़ है, सहाबा ने हाथ के ऊपर हाथ मार के ना हज़रत अबू बकर सिद्दीक को बताया कि पीछे हुजूर आ गए। ये हदीस के लफ्ज़ इनकार नहीं है, वरना मैं कहता हूं जब हुजूर ना गली में पहुंचे थे तो खुशबू रसूल ने बता दिया था, सिद्दीक जरा बता दो जब पीछे आ चुके हैं, जिनका मुसल्ला वो आ चुके हैं, वारिस मुसल्ले के आ चुके हैं, मालिक मुसल्ले के पहुंच चुके हैं। लेकिन जब तस्वीर हुई ना हाथों के ऊपर सहाबा किराम ने हाथ मारे और आवाज पूरी मस्जिद में गूंजी। यह तब मुस्तफा में किए जाए तो जायज है, वरना मस्जिद में ना मस्जिद में अंगूठे छूने से जो आवाज पैदा होती है उलमा ने उससे भी मना किया है। जाए कि हाथों के ऊपर हाथ मार के बताया जाए पीछे हुजूर आ गए, लेकिन यह तब मुस्तफा था, इसलिए इसके ऊपर कोई इतराज नहीं, कोई फतवा नहीं। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुंचे ना मस्जिद में तो सहाबा ने सफे छोड़ दी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रास्ता दिया जा रहा है, रास्ता दिया तो हुजूर पहले साहब में पहुंचे, हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक ने मुसल्ला छोड़ दिया। जब मुसल्ला छोड़ा ना हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक ने, नमाज में हुजूर ने इशारा किया, अबू बकर तू ही नमाज पढ़ा, तू ही पढ़ा। लेकिन हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक वो कमाल के इंसान थे यार, उन्होंने कमाल की मोहब्बत की और कमाल का इश्क किया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, मुसल्ला छोड़ दिया, पीछे हुए हुजूर ने नमाज पढ़ाई। नमाज पढ़ाने के बाद हुजूर ने इरशाद फरमाया, अबू बकर जब मैंने कहा था नमाज पढ़ाओ तो कौन सी चीज थी जिसने तुम्हें पीछे कर दिया? आज करने लगे सोनिया अबू कुहाफा के बेटे के अंदर अब इतनी भी जुर्रत तो नहीं है ना कि नबी पीछे खड़े हो और अबू बकर आगे खड़े होकर नमाज पढ़ाए। हुजूर में मोहब्बत दोबारा नहीं करती थी कि आप पीछे हो और मैं आगे खड़े होकर नमाज पढ़ाऊं। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह, नारे ताकीद, नारे हैदरी, नारे हैदरी, ताजदारे खत्मे नबूवत जिंदाबाद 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 या रसूलुल्लाह, लब्बैक लब्बैक या रसूलुल्लाह, लब्बैक या रसूलुल्लाह। मिराज शरीफ का जो इकरार करता है वो सिद्दीकी है, और जो मिराज शरीफ का इनकार करता है वो अबू जहल है, वो अबू जहल का पैरोकार है, वो उसका मानने वाला है। इसलिए कि जब हुजूर की बात आ जाए तो आंखें बंद पीली करके ना सुनो, कान बंद कर लो, जो भी बात करे उसे कहो बस रसूलुल्लाह की बात सुनाओ, बस समय कुछ नहीं सुनना, बस उनकी बात आ जाए तो सब कुछ हो जाता है। जब उनका नाम आ जाए तो बिलाल फिर काबे की छत पर भी चढ़ जाता है, बिलाल को काबे का छत भी नसीब हो जाता है, जिस काबे के लिए लोग तरसते हैं, फिर सारे नीचे खड़े हैं, बिलाल ऊपर खड़े हैं काबे की छत पर। क्या है ये नाम मुस्तफा, ये नाम मुस्तफा की बरकतें थी, जो जुड़ गया ना उसे बुलंद कर दिया गया। मेराज जिस्मानी जो है ना सहाबा किराम का इसके ऊपर जो है वो कसीर तादाद में, मजहब जमहूर यही है, जमहूर का मजहब यही है कि मेराज जो है वो जिस्मानी थी और आलम बेदारी में थी, और सर की आंखों से ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रब का दीदार किया। मेराज तो यही थी ना, वरना जब बैतुल्लाह में आप पहुंचे तो ये बैतुल्लाह की मेराज थी, मस्जिद अक्सा में पहुंचे तो ये मस्जिद अक्सा की मेराज थी, जब नबियों को इमामत करवाई और जमात करवाई तो ये अंबिया की मेराज थी, ये अंबिया की मेराज थी, ये मेराज मुस्तफा नहीं, ये अंबिया की मेराज हुई कि हुजूर ने उन्हें नमाज पढ़ाई। जब सिदरतुल मुंतहा पर पहुंचे तो सिदरा वालों की मेराज हो गई, और जब आप अर्श आज़म पर पहुंचे तो ये अर्श आज़म की मेराज थी। तो फिर हुजूर की क्या मेराज थी? हुजूर की मेराज ये है कि आपने सर की आंखों से अपने रब का दीदार, ये मेराज मुस्तफा है। वरना जिस जगह से हुजूर गुजरे उस जगह की मेराज होती गई, और फिर मुझे और तुझे भी मेराज मिल गई। तो भाई मेराज मुस्तफा नमाज नहीं पढ़ते तो ये एक अलग बात है, तोहफा संभाल के रखना चाहिए ना। तोहफे की कदर वही करता है जिसके दिल में मोहब्बत हो, जिसने मोहब्बत ही ना की उसे क्या होता तोहफे की क्या
क्या वक़्त है? तौबा तौबा ही होता है, लाख का हो या कख का हो, तौबा तौबा होता है। बहरहाल तौबा बंदा कदर जो करता है ना वो जान सकता है कि तोहफे की क्या कदर है। महबूब के हाथों से लग गया है। वो एक दफा लैला कोई चीज तकसीम कर रही थी ना तो सबको दे रही थी। मजनू को पता चला तो वो भी कशकोल लेके चला गया। कासा उसने आगे किया तो उसने जोर से मारा, उसके तो वो टूट गया। तो लोग हंसने लगे। उसने कहा हंसते क्यों हो? तुम्हें उसने दिया, ये तुम्हारी किस्मत। मेरा कासा तोड़ दिया, कोई चीज थी ना तो मेरा तोड़ा है ना, वरना मुझे भी दे देती ना। मेरा तोड़ा है तो मेरे अंदर कोई खूबी है ना जिसकी वजह से तोड़ा है, कोई तो चीज है ना जिसकी वजह से उसने मुझे इतनी जोर से तोड़ के दिया है, वरना तुम्हें दे रही थी तो मुझे भी दे देती। ये बात कोई खूबी की हो इंसान के अंदर तो फिर उसे पता चलता है कि कौन सी क्या चीज है, उसकी कितनी कदर है। तो सहाबा किराम का और जमहूर का मजहब है कि मेराज जो है वो जिस्मानी हुई। अल्लाह ताला का इरशाद पाक है असरा बि अब्दिही, और ये फरमाना लफ्ज़ आप कुरान शरीफ में, हदीस मुबारका में और अरब की बोली में ये सिर्फ रूह पर नहीं बोला जाता है, ये रूह और जिस्म पर बोला जाता है। रूह और जिस्म पर कि अब्दिही के लफ्ज इस बात पर दलालत करते हैं कि इस बात पर दलालत करते हैं कि जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मेराज है वो जिस्म और रूह दोनों के साथ हुई है, इसलिए अब का लफ्ज बोला गया। फिर हदीस शरीफ में ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हदीस शरीफ में है कि आपके लिए सवारी जो लाएगी वो बराबर, रूह के लिए तो सवारी की जरूरत ही नहीं है, वो खुद ही सवारी है, रूह तो खुद ही सवारी है। बताओ ना हजरत अबू हसन के भाई के लिए कौन सी सवारी आई थी कि 7 लाख का शुगूर करके? कोई सवारी नहीं। ये सवारी का बेटा जाना इस बात की दलील है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रूह माल जसद मेराज पर गए थे और सर की आंखों से, रूह की आंखों से नहीं, सर की आंखों से अल्लाह का दीदार किया। और फिर सैर जो होती है ना, सैर वो रूह को नहीं करवाई जाती, सैर का ताल्लुक जिस्म के साथ है, रूह तो ख्वाब में भी फिर आती है। मैंने बताया ना शाह अल-मुक़द्दस ने लिखा 34 बार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रूहानी मेराज हुई, 34 बार रूहानी मेराज हुई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और अगर मेराज शरीफ ख्वाब की बात होती तो मक्का के काफिर मजाक ना बनाते। मक्का के काफिर ने मजाक बनाया ना और हज़रत अबू बकर सिद्दीक के पास पहुंच गए कि जनाब ये देखो ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे दोस्त ने ये क्या कह दिया। तो मक्का के काफिर मजाक ना बनाते कि रूहानी तौर पर तो ये तो मुतफिका मसला है, कोई भी परवाज कर सकता है रूहानी तौर पर। सोए होते हैं आप, पता चलता है जनाब ख्वाब में मदीना शरीफ मतलब घूम रहा है, तो ये क्या था? ये रूहानी परवाज ही है, ये रूहानी परवाज का किसी को इनकार नहीं है। और जिन्होंने इनकार किया ना मेराज का, जिस्म का, ये जिस्म के साथ नहीं, वो बात को समझे ही नहीं। वो दरअसल इनकार है अल्लाह ताला की कुदरत का। लफ्ज देखे क्या है, सुबहान अल्लाजी, पाक है वो जात जो ले गई। लोग समझते पीते जनाब कैसे गए ये ना देखो, पाक है वो जात जो ले गई। जैसे उसने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और माई हव्वा को जन्नत से माल जिस्म जमीन पर उतार दिया ना, ऐसे ही वो पाक जात अपने महबूब को ले गई। जिस तरह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को चौथे आसमान पर बुला लिया गया जिंदा जिस्म के साथ है ना, तो इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी वो साथ ले गए। अब ले जाने का इनकार तो नहीं है ना, वो रब है, इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर है, वो जो चाहे वो कर सकता है। वो किसी को ले जाना चाहे तो ले जा सकता है, अगर ना ले जाना चाहे तो वापस भी कर सकता है, वापस भी किया जा सकता है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मेराज है वो अहले सुन्नत का अकीदा ये है कि जिस्म और रूह दोनों के साथ है, सिर्फ रूहानी नहीं है, सिर्फ रूहानी मेराज नहीं है। अब इस बात को समझिएगा। हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम ने ना, और इस बात को समझने के लिए पहले ये बात सुन लीजिए। हज़रत सैयदना जुनैद बगदादी
رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اکابر اولیاء میں سے ان کا ایک مرید دجلہ دریائے دجلہ پر غسل کرنے کے لیے گیا، دریا کے کنارے کپڑے اتارے اور خود دریا میں نہانے لگا، اور جب دریا سے باہر نکلا تو اس نے دیکھا میں ہندوستان میں نکلا ہوں، ہندوستان میں۔ پھر وہاں اس کی شادی ہوئی، 18 برس عرصہ گزر گیا۔ مختلف کتابوں میں مختلف واقعات ہے کہ جب باہر وہ نکلا تو وہ عورت بنی ہوئی تھی، کسی نے آ کے دیکھا دریا کے کنارے بیٹھے ہوئے ہندوستان میں، تو اس نے اس سے شادی کرنے لگا، اور پھر بیوی بچے اس کے ہوئے، اور پھر ایک دن اس کو جی چاہا کہ میں نہاؤں جا کے دریا میں، تو اس نے آ کے چھلانگ لگائی، تو وہ آ کے واپس دریائے دجلہ سے نکلا، دیکھا تو کپڑے پڑے ہوئے تھے، اس نے گھر سے پانی بھرنے کے لیے وہ گیا تھا، مرد تھا، لیکن جب باہر نکلا تو عورت بن چکی تھی، اور 18 برس ہندوستان میں رہا۔ اور پھر جب واپس دریائے دجلہ میں اس نے ادھر سے پودا لگایا، دریائے دجلہ سے آ کے نکلا تو اس نے دیکھا کہ کپڑے اس کے پڑے ہوئے ہیں، اور اس نے وہ پانی اٹھایا، اور گھر جب پہنچا نا تو بیوی نے کہا، وہ معراج کا منکر تھا کہ یہ کیسے آنے واحد میں اتنا سارا کچھ ہو گیا۔ تو جب گھر آیا نا تو بیوی نے کہا کہ اتنا جلدی آ گیا، ایسے لگتا ہے جیسے راستے سے کہیں سے پانی مل گیا اور تم واپس گھر پہنچ جائے، اتنا جلدی آ گیا، 18 برس وہ ہندوستان میں بھی رہا۔ اس نے کہا اتنا جلدی کیا، میں نے جناب دریائے دجلہ میں گوتا لگایا تو ہندوستان میں جا کے نکلا، ہندوستان میں میری شادی ہوئی، میرے بچے بھی ہیں وہاں، اور 18 سال میں رات تو کہتی ہے اتنا جلدی آ گیا کہ ابھی تو جناب جو ہے وہ راستے سے پانی مل گیا اور تو آ گیا۔ اس نے کہا ایسی بات نہیں ہے، اتنا وقت گزر گیا ہے۔ جب اس نے یہ بات کہی، بیوی نے کہا نہیں نہیں ابھی تو تم گیا تھا واپس آ گیا۔ اس نے کہا اچھا معراج یہی ہے، یہی مصطفیٰ کی معراج ہے، آنے واحد میں وہ چاہے تو کیسے لے جا سکتا ہے، اس کو سمجھیے، اگر وہ چاہے تو ایسے کر سکتا ہے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر جو ہے کوئی پوچھنے والا نہیں، جو چاہے وہ کرے، جو چاہے وہ کرے۔ اور یہ بات جو یہاں لکھی ہوئی ہے، حضرت جنید بغدادی کا مرید تھا، اس نے دریائے دجلہ میں چھلانگ لگائی تو جا کے ہندوستان سے نکلا، ہندوستان میں اس نے کچھ وقت گزارا، واپس آیا تو یہاں لوگ جو ہے وہ نماز پڑھ رہے تھے، نماز کے لیے وضو کر رہے تھے، نماز کے لیے وضو کر رہے تھے، وہ کچھ عرصہ ادھر رہا، واپس نہانے کی طلب ہوئی تو واپس آیا تو دیکھا وہی نماز پڑھی جا رہی ہے۔ آ کے شیخ سے کہنے لگا کہ حضرت آپ ابھی وہی نماز پڑھ رہے، اتنا عرصہ گزر گیا۔ آپ نے کہا کتنا عرصہ گزرا ہے، ابھی تو نماز شروع کی تھی، ابھی تو نماز شروع کی تھی۔ یہ ہے معراج مصطفیٰ، اگر وہ چاہے تو آنے واحد میں لے جائے، کسی کو کوئی اعتراض نہیں، اگر نہ چاہے تو لوگ جناب حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے آج نہیں کی تھی، اے اللہ مجھے اپنا ہونا بتا، دکھا تو کیسا ہے، میں بھی دیکھوں۔ تو اللہ پاک نے کیا ارشاد فرمایا، لن ترانی، موسیٰ تو مجھے نہیں دیکھ سکتا، تو مجھے نہیں دیکھ سکتا۔ یہ بڑی پتہ کی بات ہے، بہت یہ ایک سمجھنے ہمارا عقیدہ بھی ہے، اور جس عقیدے پر میں اور آپ چل رہے ہیں اس کے لیے بہت پاورفل دلیل ہے۔ یہ جو بات کرنے لگا، حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام عرض کرنے لگے، وَلَمَّا جَاءَ مُوسَىٰ لِمِيقَاتِنَا وَكَلَّمَهُ رَبُّهُ، جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے ہم کلامی کے شرف سے نوازا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، قرآن پاک میں اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے، قَالَ رَبِّ أَرِنِي أَنظُرْ إِلَيْكَ، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی، اے رب میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، قَالَ لَن تَرَانِي، موسیٰ تو مجھے نہیں دیکھ سکتا، تو مجھے نہیں دیکھ سکتا۔ حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام جب اللہ تعالیٰ کے دیدار کرنا چاہتے ہیں تو حکم ہوتا ہے کہ کوئی طور پر آ جاؤ۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو یہ بھی حکم ہوتا تھا کوئی طور پر آ جاؤ، وہاں ہم کلامی کا شرف ہوتا تھا۔ اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اتنے اللہ تعالیٰ کے دیدار کے لیے بےتاب تھے، جب بھی ملاقات ہوتی نا، جب بھی موسیٰ علیہ السلام کی معراج کوہ طور پر جب بھی جاتے نا، جب بھی تو عرض کرتے، قال رب ارنی انظر الیک، مولا تو مجھے اپنا آپ تو دکھا، اپنا آپ دکھا۔ تو پتہ ہے اللہ پاک کیا ارشاد فرماتے، قال لن ترانی، موسیٰ تو مجھے نہیں دیکھ سکتا، تو مجھے نہیں دیکھ سکتا، یہ شان مصطفیٰ، تو مجھے نہیں دیکھ سکتا۔ اور جب موسیٰ علیہ السلام کو اللہ پاک کو طور پر بلاتے تو جوتے اتار کے پڑھتے تھے۔ قرآن پاک میں موسیٰ علیہ السلام جوتے اتار کے ملاقات ہوئی، جوتے اتار کے ملاقات ہوئی۔ موسیٰ علیہ السلام المختصر وہ طلب میں لگے رہے
کہ بار الہ تو مجھے اپنا آپ دکھا، وہ سچا جذبہ تھا اللہ تعالیٰ سے، عشق تھا نا، عشق صرف نعرے نہیں تھے، ہمیں تو نعرے بھی ہضم نہیں ہوتے ہیں، وہ سچے عاشق تھے اللہ کے، اسی لیے تو محبوب تھے نا اللہ کے، جب بار بار عرض کرتے رہے نا کہ بار الہ تو مجھے اپنا آپ دکھا، ایک چیز کی جب طلب بڑھتی جاتی ہے نا تو پھر آگے والا کچھ کرتا ہے، کچھ نہ کچھ اس کا کوئی نہ کوئی حل ہوتا ہے۔ جب بار بار موسیٰ علیہ السلام عرض کرتے رہا کہ اے اللہ تو مجھے اپنا آپ دکھا، تو اللہ پاک نے ارشاد فرمایا چل موسیٰ پھر اپنا آپ تو نہیں، اپنی صفات کی ایک تجلی تمہیں دکھا دیتا ہوں، اپنی صفات کی ایک تجلی تمہیں دکھا دیتا ہوں۔ پھر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے سنا ہوا ہے طور پہاڑ میں، طور پہاڑ اللہ تعالیٰ کی تجلی نہیں، اللہ تعالیٰ کی صفات کی ایک تجلی پڑی طور پہاڑ کے اوپر۔ موسیٰ علیہ السلام تجلی میں ایسے گم ہوئے کہ اپنا بھی ہوش نہ رہا۔ بے ہوش ہونا میں نہیں کہہ رہا، بے ہوش ہونا تو عیب ہے نا، نبی عیب سے پاک ہوتا ہے، اللہ کے انوار و تجلیات میں ایسے گم ہوئے کہ اپنا بھی ہوش نہ رہا۔ بس وہ جو کیفیت ہوتی ہے نا، جس طرف دیکھو تو رب بھی رب نظر آتا ہے، وہ اللہ کے ولی کی کیفیت ہوتی ہے، وہ جدھر بھی نگاہ اٹھاتا ہے رب ہی رب نظر آتا ہے، وہ جدھر بھی دیکھتا ہے، جو چیز بھی دیکھتا ہے، کھاتا ہے تو تب بھی رب ہی نظر آتا ہے، پیتا ہے تو تب بھی رب ہی نظر آتا ہے، جدھر بھی نظر اٹھائے اسے اپنا مالک ہی نظر آتا ہے، اس لیے کہ وہ اپنے آپ کو جو ہے وہ اللہ کی ذات میں فنا کر چکا ہوتا ہے۔ جب وہ فنائیت کے مقام پر پہنچتا ہے تو جدھر بھی اس کی نظر اٹھتی ہے رب ہی رب نظر آتا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام جب اللہ کی صفات کی تجلی دیکھی تو اتنے تجلی میں گم ہوئے کہ اب ہر طرف اللہ کے انوار و تجلیات ہی نظر آ رہے تھے۔ موسیٰ علیہ السلام کو اپنا بھی ہوش نہ تھا کہ میں طور پر کھڑا ہوں یا کہاں کھڑا ہوں۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ تاکید، نعرہ حیدری، یا علی، نعرہ حیدری، معراج مصطفیٰ، لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک لبیک یا رسول اللہ۔ اعلیٰ حضرت امام عشق و محبت مجدد دین و ملت بریلی شریف کے عاشق بولے، عاشق کے بارے میں جب لکھے نا تو کمال کا لکھتا ہے، کمال کا لکھتا ہے، پر جس نے جناب سیب کھایا ہی نہ ہو اسے آپ کہیں سیب کا ذائقہ ایسا ہوتا ہے تو اسے کیا پتا، اسے کیا پتا کہ سیب کیسا ہوتا ہے، جب کھائے گا تو اسے مزہ آئے گا۔ عشق جس کو ہو جاتا ہے مزہ بھی وہی لے سکتا ہے، محبت جسے ہو جاتی ہے مزہ اسی کو پتا ہوتا ہے محبت کا مزہ کتنا ہے۔ جسے عشق مصطفیٰ کی لگن لگ جائے پھر وہ غازی الدین بن جاتا ہے۔ غازی الدین کو ماں نے کہا تھا جب گئی نہ ملنے کے لیے تو رونے لگی، تو غازی الدین کہنے لگے اماں جی کیوں رو رہی ہو؟ کوئی بچے جو ہے نا وہ پیدا ہوتے ہی مر گئے، کوئی بخار کی وجہ سے مر گئے، کسی کو سانپ نے ڈس لیا تو وہ مر گئے، کسی کو گولی لگی تو وہ مر گیا۔ تو خوش نصیب نہیں ہے، قیامت کے دن پکارا جائے گا ناموس رسالت کے محافظ کی ماں اٹھے تو تو کھڑی ہوگی۔ یہ خوش نصیبی والی باتیں ہیں۔ آپ جناب مائیں رکھتی ہیں نا جی باہر گئے ہو تو گولی لگ جیسی، اس کے مصطفیٰ میں گولی لگے اس سے بڑی اور کیا بات ہے؟ ایک وقت وہ بھی آیا تھا، زندہ باد زندہ باد، زندہ باد زندہ باد، زندہ باد زندہ باد، فاقتلوہ فاقتلوہ فاقتلوہ۔ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں فرق طالب و مطلوب میں دیکھے کوئی، فرق طالب و مطلوب میں دیکھے کوئی، قصہ طور و معراج سمجھے کوئی، قصہ طور و معراج سمجھے کوئی، کوئی بے ہوش ہے جلووں میں گم کوئی، کسی کو دیکھا کس کو دیکھا یہ موسیٰ سے پوچھے کوئی، کوئی جلووں میں گم ہو گیا تو پھر کیا نظر آیا؟
یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی بتا سکتے ہیں. کوئی قصہ طور و معراج کو سمجھے کہ ایک طرف طور پر موسیٰ علیہ السلام خود جاتے ہیں اور طلب کرتے ہیں مولا تو اپنا آپ دکھا، اور دوسری طرف حضرت ام ہانی کے گھر میں حضور آرام فرما ہے. جبرائیل امین ادب سے آتے ہیں، ادب سے. ادب تقاضا ہے محبت کے تقاضوں میں سے. ادب پہلا تقاضا ہے محبت کے تقاضوں میں سے. جس کو ادب ہی نہیں ہے وہ بھی کوئی بڑا انسان ہے، اور جس کے دل میں ناموس رسالت اور ختم نبوت اور محبت مصطفیٰ نہیں ہے وہ بھی کوئی انسان ہے. اس کو کس نے کہا کہ تو انسان ہے؟ انسان وہ ہے جسے پتا چلے کہ رسول اللہ کی عزت اور ناموس کی بات آ جائے تو پھر جناب بس آنکھیں بند ہے، دوسری کسی کی نہیں سننی ہے. ہم نے تو یہ انسانیت سیکھی ہے. اگر کسی کو کوئی اور آتی ہے تو وہ بھی ہمیں جمعے کے بعد بتا دی جائے. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے باہر ہے کہ کوئی انسان بن ہی نہیں سکتا. انسانیت تو سکھائی انہوں نے. ان کے آنے سے پہلے جناب منڈیوں میں ماں کو بیچا نہیں جاتا تھا، سود لیے جاتے تھے. ان کے آنے سے پہلے جناب سگی ماں کے ساتھ نکاح ہو جاتا تھا. یہ انسانیت تھی. انہوں نے آگے بتایا نہیں نہیں، ماں تو وہ عظیم ہستی ہے جس کے پاؤں کے نیچے جنت ہے. انہوں نے آگے بتایا جس نے ایک بیٹی کی تربیت کی، 2 کی، 3 کی وہ میں اور جنت میں اکٹھے جائیں گے. انہوں نے آگے بتایا انسانیت کیا ہے. یہ سب کچھ انسان بننا ہے تو پھر دائرہ مصطفیٰ میں آ جاؤ. محبت مصطفیٰ کو اپنے اوپر نافذ کر لو اگر تم انسان کہلانے کے حقدار بننا چاہتے ہو. حضرت کہتے ہیں قصہ طور و معراج سمجھے کوئی کہ موسیٰ علیہ السلام خود طلب کرتے ہیں بارے الہ تو اپنا آپ دکھا، اور ایک طرف حضرت ام ہانی کے گھر میں محبوب سوئے ہوئے جبرائیل امین ادب سے آتے ہیں. دیکھتے ہیں تو مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آرام فرما رہے ہیں. ہم نے کبھی لطف نہیں لیا، ہم نہ جملے کا لطف نہیں لیتے، ہم ٹائم پاس کرتے ہیں. 2 کے جناب امام صاحب سلام پھر تسن اسیہ بات. یہ بھی کوئی زندگی ہے جس کو محبت مصطفیٰ نہیں ہے اس کی زندگی میں کچھ نہیں ہے. جس کو حضور کا سن حضرت شیخ مہدی الفاسی کہتے ہیں حضور کا ذکر سن کے جس کے سینے میں ٹھنڈ نہیں پڑتی ہے اس کے سینے میں دل ہے ہی نہیں. دل ہی نہیں ہے، وہ کسی مومن کا دل نہیں ہے. یہ شیخ نے لکھا ہے، شیخ مہدی الفاسی نے. کہتے ہیں حضور کا ذکر سن کے جس کے سینے میں ٹھنڈ نہیں پڑتی اس کے سینے میں دھڑکنے والا دل کسی مومن کا دل نہیں ہے. اس سے بڑی تو کوئی بات نہیں ہے. یہ جو بتا دیے جب ذکر مصطفیٰ ہو، ذکر خدا ہو، یا ذکر اہل بیت ہو، یا ذکر صحابہ ہو، یا ذکر اولیاء ہو تو پھر مزہ لے کے سنا کرو. باتیں تو ان کی ہے نا، ہم صرف مجرم ہے کہ ہم کر رہے ہیں. اگر کسی کو کوئی جناب شک ہو تو بات یہ ہے ہم تو مجرم ہے کتاب سے پڑھنے کی، یہ تو سامنے رکھی ہوئی ہے. باقی باتیں لکھی جا چکی ہے، جو لکھنی تھی تعریفیں جن کی ہونی تھی وہ ہو چکی ہے. حضرت جبرائیل امین نے آکے دیکھا حضور سوئے ہوئے ہیں، آرام فرما رہے ہیں، آرام فرما رہے ہیں. یہ جبرائیل امین ادب سکھا رہے ہیں. یہاں آپ بھی لوگوں کو ناموس رسالت کا مسئلہ سمجھ نہیں آتا ہے. آپ بھی جناب وومن ڈے پر ہماری عورتیں باہر نکل جاتی ہیں. وہ کوئی عورتیں ہیں، ان کو کس نے کہا؟ عورت کا مطلب ہی ہے جو چھپ کے رہے. ہماری حکومت بھی تو ایسے ہی ہے نا. اگر یہاں مولویوں کا کوئی جلسہ ہوتا تو تم نے پابندی لگا دینی تھی. یہ کیوں آ رہے ہیں؟ یہ تمہیں بتانے آ رہے ہیں کہ تم بہت گمراہ ہو چکے ہو، سیدھے راستے پر آ جاؤ. عورتیں جناب کون ہوتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ناموس شریعت کی دجیاں اڑائے اور باہر نکل کے مارچ ہو رہا ہے. حاتم تائی کی بیٹی آئی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں، حالانکہ وہ کافر کی بیٹی تھی اور قیدی بن کے آئی تھی، اور یہاں جناب بال کھول کے عورتیں پھر رہی ہیں اور کوئی پوچھنے والا نہیں. وہ باپ بھی بڑا بے غیرت ہے جس کی بیٹی ننگے سر بازار میں آتی ہے. وہ بھائی بھی بڑا بے غیرت ہے جس کی بہن جو ہے وہ ننگے سر بازار میں آتی ہے. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دیکھا کافر کی بیٹی ہے اور ننگا سر ہے. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے وہ چادر اتاری جس کی قسم رب قرآن میں کھاتا ہے. وہ چادر جس کی قسم خود رب ذوالجلال اپنے قرآن میں بیان کرتا ہے. اے چادر اڑنے والے تیری چادر کی قسم. وہ چادر اتاری آپ نے، جا کے کافر کی بیٹی کے ننگے سر کو ڈھانپ دیا. یہ نہیں کسی کو نظر آتا، اخبار والوں کو صرف یہ نظر آتا ہے کہ لبیک والے کیا کر رہے، باتیں کرتے ہو ہمارے ساتھ
कोई भी खेल खेल ले, कोई बोलने के लिए तैयार नहीं है। और जो बोलते हैं उनके ऊपर जनाब ऊपर से जुबानें खोली जाती है, ये क्यों बाहर आए? तुम बंदे के पुत्र नहीं रहे इसलिए ये बाहर आ रहे। तुम्हें बताने चाहते इंसानियत क्या है, तुम्हें बताने चाहते हैं कि ये मुल्क पाकिस्तान कलमे की बुनियाद पर बना है। पाकिस्तान औलिया का फैजान, ये औलिया अल्लाह की मदद से बना है। पीर सैयद जमात अली शाह ने कायदे आज़म के साथ कंधा मिलाया तो पाकिस्तान मार्ज वजूद में आया था। तुम्हें बताना चाहते हैं ये तुम्हारा नहीं है, ये हमारे असलाफ ने बनाया है, तो हमने ही इसकी हिफाजत करनी है। और तक और होती है तकबीर, अल्लाहु अकबर, नाराए रिसालत, या रसूलल्लाह, नाराए रिसालत, या रसूलल्लाह, नाराए हैदरी, या अली, नाराए हैदरी, या अली, नारे खत्मे नबुव्वत, जिंदाबाद, नारे खत्मे नबुव्वत, जिंदाबाद, जिंदाबाद, सारे बोलो जी, ताजदारे खत्मे नबुव्वत, जिंदाबाद, जिंदाबाद, ताजदारे खत्मे नबुव्वत, जिंदाबाद, ताजदारे खत्मे नबुव्वत, जिंदाबाद, जिंदाबाद, लब्बैक, लब्बैक, या रसूलल्लाह, लब्बैक, लब्बैक, आज बात खत्म करते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काफिर की बेटी, इस्लाम ही सिखाता है कि हया क्या चीज है। इस्लाम ही सिखाता है कि बेटी बेटी है, वो मुसलमान की हो या काफिर की, वो दोस्त की हो या दुश्मन की, ये इस्लाम ही सिखाता है। ये अगरचे अलग बात है कि आप हम इस्लाम से दूर हो चुके हैं, आप मदारिस से हमारे ताल्लुक कट चुके हैं, आप उलमा से हम जनाब ये कह के टाल देंगे जनाब मौलवियों को क्या लगे सियासत से, तुसी आ जाओ जनाब पाकीज़ा सियासत करो, हम आपके साथ हैं। वो सियासत जो हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक ने की, हम तुम्हारे साथ खड़े होंगे, आगे आगे तुम्हारी कंपेन करेंगे, तुम्हारे साथ चलेंगे। कोई उठे तो सही, हज़रत सैयदना फारूक आज़म वाली सियासत करो, 36 लाख मुरब्बा मील के हाकिम तुम बन जाओ, हम तुम्हारे जूते उठाने के लिए तैयार हैं। हमें किसी कुर्सी का कोई लालच नहीं। हम कहते हैं पाकिस्तान जिस मकसद के लिए और जिस नजरिए पर बना था वो आना चाहिए। ये क्या बात हुई कि औरतें जनाब बाल खोल के और पैंट शर्ट पहन के जनाब मार्च कर रही है? तुम्हें मार्च करने के लिए नहीं बनाया गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हातिम ताई की बेटी के सर पर अपनी चादर रखी, तो बात लोगों ने कहा हुजूर ये तो काफिर की बेटी है, ये तो काफिर की बेटी है। अब हुजूर को दुख नहीं होता होगा कि जब उम्मत की बेटियां जनाब नंगे सर बाजारों में घूम रही हैं, जिनकी बहनें बेटियां नंगे सर निकलती है उन्हें मना करो। हुजूर उम्मत खजरा में दुखी होते हैं इस बात से, अगर काफिर की बेटी के साथ ये सलूक है तो अपनी उम्मत की बेटियां जो नंगे सर घूम रही है और बाजारों की जीनत बनी हुई है, उन्हें सोचना नहीं चाहिए कि हुजूर कितना दुख में मुब्तला होते होंगे ये हमारी हालत देखकर। और बाप भी जनाब रोकने के लिए तैयार नहीं है, भाई भी रोकने के लिए तैयार नहीं है। मुआशरे का कोई फर्द आगे बढ़ के ये नहीं कहता बहन इसमें तुम्हारी इज्जत नहीं है, तुम्हारे निकाब की एक एक सलवट में तुम्हारी इज्जत पोशीदा है। कभी किसी ने ये बताया? यहाँ तो जवान खुश होते हैं कि जनाब ये ठीक है जनाब बेहयाई आम हो रही है, ऊपर भी बेहया बैठे हो, बाजारों में भी बेहयाई हो, तो अल्लाह की रहमतों को तो रूठना ही है ना। ये तो मेराज की बरकत थी कि तुम्हारे ऊपर बारिश बरस गई, ये तो रब ने उस चीज का शायद हया फरमा दिया कि तुम्हारे ऊपर बारिश बरस गई। वरना हमारे हालात नहीं है कि हमें इन चीजों से नवाजा जाए कि जहां रसूलुल्लाह की शरीयत के साथ मजाक उड़ाया जाता है और हम जनाब तमाशबी बनकर देखते रहते हैं। जनाब ठीक है हम क्या करें जी, वो अपने घर में रहती है, हम अपने घर में रहते हैं। बुराई को रोकने के 3 तरीके हैं, हाथ से रोको, जुबान से रोको, दिल में बुरा जानो। तीनों में से कोई एक तो अपनाओ, एक तो कोई अपनाओ ना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हातिम ताई की बेटी के सर पर चादर रखी तो किसी ने कहा हुजूर ये तो काफिर की बेटी। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मैं इंसानियत को यही बताने आ रहा हूँ कि बेटी बेटी होती है, वो काफिर की हो या मुसलमान की हो, वो दुश्मन की हो या दोस्त की हो, बेटी बेटी ही होती है। इसलिए उठो, अब दीन का काम करो, जवान उठो। क़यामत के दिन मुझसे और आपसे सवाल होना है, हमने तुम्हें जवानी दी, जवानी तुमने कहाँ खर्च की? काजू के दरवाजों पर खड़े होकर जवानी तो नहीं तुमने गुजार दी, चौकों और चौराहों में खड़े होकर लोगों की इज्जतों का तमाशा तो नहीं बनाते रहे। इस्लाम की जरूरत थी। आफिया सिद्दीकी अमेरिका की जेल में जो है वो इंतजार कर रही थी कि मोहम्मद बिन कासिम कोई उठे और अफगानिस्तान में कुरान के 400 नुस्खे जलाए गए, हमने उसका भी बदला लेना है। उठो जवानों, अपनी पहचान करो। इकबाल ने तुम्हें कहा था कि तुम शहीद हो, वो शहीद जिनसे मौत भी जनाब आने से पहले डरती है कि मैं किसकी तरफ जा रही हूँ, तुम वो
मत के उठो और दीन का काम करो, अपनी हकीकत समझो कि तुम कौन हो। हमें दुनिया के लिए नहीं बनाया गया, सैनिकों के लिए नहीं बनाया गया, हमें चौक और चौराहों में खड़े होकर लोगों की इज्जतों का तमाशा बनाने के लिए नहीं बनाया गया। अल्लाह ताला ने हमारी मकसद, तख्लीक का मकसद जो है वो कुरान में बयान कर दिया कि तुम्हें किस लिए बनाया गया। तुम्हें मकसद, अगर मकसद तख्लीक नहीं समझ आया तो आओ मैं तुम्हें समझाता हूँ मकसद तख्लीक क्या है। मकसद तख्लीक यह है कि अल्लाह के घरों को अपने सजदों से आबाद करो, घर में रखे हुए कुरान की तिलावत किया करो, हुकूकुल इबाद की पासदारी करो, एक एक इंच के लिए लोगों की जाने न लो, बल्कि उन्हें बताओ हमें इस चीज की जरूरत नहीं है, हम तो रसूलुल्लाह के इंसाफ को पसंद करते हैं, हम तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत को पसंद करते हैं, हम तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा में जीना सीखना चाहते हैं। ये जवानी का मकसद है, ये इंसान के आने का मकसद है। अगर इसका किसी को पास नहीं है तो वह इंसान कहलाने का हकदार भी नहीं। अल्लाह ताला मुझे और आपको अमल की तौफीक नसीब फरमाए।